बाप और बेटे और रूहुल कुद्स के नाम से आमीन। अजीज मोमिनीन, बुलाहट और खिदमत के प्रोग्राम के साथ एक बार फिर से फादर कामरान यूनुस आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम फिर से बुलाहट की एक ऐसी उम्दा कहानी लेके आपकी ज़िंदगी में आते हैं जिसको सुन के आप लोग महसूस करेंगे कि वाकई ये बुलाहट और ख़िदमत का जो सेगमेंट हमारे इस चैनल में रखा गया है ये कितना पुरमानी है। तो इस चैनल के लिए सबसे पहले तो मैं खुदा की ज़ात का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। फिर उसके बाद हमारे फजीलत माब आर्च बिशप डॉक्टर जोसेफ अरशद का कि जिन्होंने अपनी डायसिस के लिए बल्कि जितने देखने वाले हैं सबके लिए इस खूबसूरत चैनल का इनेकाद किया ताकि यहाँ से बुलाहट की कहानी सुन के और ज़्यादा बुलाहटें खुदावन के पाकिस्तान में काम करने के लिए आ सकें। इसके बाद मैं अपने टीम का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने बड़ी कोशिशों के साथ हमारा ये सेट सजाया है। और आज जिस मेहमान को हम लोग दावत देने वाले हैं मैं ज़्यादा इंतज़ार नहीं कराता, तो आए उस मेहमान के हवाले से थोड़े से उनकी ज़िंदगी के वीडियो क्लिप्स देखते हैं। अजीज मोमिनीन, आपने
ये खूबसूरत क्लिप्स देख के पहचान लिया होगा कि हमारी ये सिस्टर जिन्होंने अपनी ज़िंदगी खुदावंद के लिए वक्फ की है, ये किसी तारुफ की मोहताज नहीं, बड़ी मशहूर व मारूफ हस्ती हैं। इन्होंने अपनी खिदमात इस मुल्क ही में नहीं बल्कि मुल्क से बाहर कई ममालिक में भी ये खिदमात सर अंजाम दी हैं। तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म करते हैं और मैं आपके सामने आज अपने मेहमान को दावत देता हूं, सिस्टर एलिस को। सिस्टर जी, आज आपको अपने इस सेट पे खुशामदीद कहता हूं। मैं दिली तौर पे आज बहुत खुदा का मशकूर हूं और खुश हूं कि खुदा ने मुझे ये मौका दिया कि मैं आपका इंटरव्यू कर सकूं, बुलाहट और खिदमत की कहानी जो आपकी ज़िंदगी में है वो लोगों तक पहुंचा सकूं। तो आपको खुशामदीद कहता हूं। थैंक यू फादर जी। सबसे पहले मैं आपकी शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे इस साल के आगाज़ में ही ये मौका अता किया है ताकि मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में कुछ इजहार ख्याल कर सकूं। इससे बढ़ के मैं हिज ग्रेस आर्च बिशप डॉक्टर जोसेफ अरशद की भी शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने बड़ी काविशों के साथ और अलहामी रोया के साथ इस डायसिस के लिए ये एक अनमोल तोहफा आवे मारिया टीवी का बेशक इसमें कोई शक नहीं किया है ताकि हम इसके जरिए खुदा के प्यार की गवाही दे सकें और लोगों तक पहुंच सकें। बेशक सिस्टर जी, आपने बिल्कुल बजा फरमाया है। ये जो आवे मारिया चैनल है, यकीनन ये बहुत सारी रूहों को बचाने का भी सबब बनता है और ये फलदार है, क्योंकि यहाँ से बुलाहटों की कहानियाँ जब लोगों तक पहुँचती हैं तो यकीनन वो अपनी बुलाहट को पहचानने में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सिस्टर जी, मैं आपको खुशामदीद करने के बाद मैं चाहूँगा कि हमारे नाजरीन के साथ थोड़ा सा अपने ख़ानदानी ज़िंदगी के बारे में और अपनी ज़ात के बारे में शेयर करें। फादर जी, मेरा नाम सिस्टर एलिस लाजर है और मेरा तल्लक फ्रांसिस्कन मिशनरीज ऑफ मेरी से है और ये कांग्रेगेशन जो है वो इंटरनेशनल और यूनिवर्सल है। इस वक्त तमाम बरे आज़म में हम अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। ज़बरदस्त। और ये कहना भी वाजिब होगा कि हम 80 नेशनैलिटी हैं और 74 कंट्रीज में इस वक्त काम कर रहे हैं। वाह, 74 कंट्रीज, ह्यूज नंबर। जी, ओरिजिनली तो मैं उकाड़ा से हूँ, गाँव चक नंबर 26 से हूँ और मेरे वालदा जो हैं वो भी उधर से ही हैं, उकाड़ा से ही हैं। मेरे 8 बहन भाई हैं, हम 4 बहनें और 4 भाई हैं और सब ही सेटल हैं और कामयाब हैं अपनी ज़िंदगी में। और इन सब में मुझे खुदा ने अपनी खिदमत के लिए बुला लिया और मैं भी अपनी ज़िंदगी में खुश हूँ। वाह, ज़बरदस्त। ये खुशी जो हमें रूहानी तौर पे और खुदा की तरफ से मिलती है, इसका कोई नेमुल बदल नहीं है और हम देख सकते हैं कि आप कितनी खुशी के साथ ये अपनी सारी की सारी बातें अपने ख़ानदान के बारे में, अपनी ज़िंदगी के बारे में हमारे साथ बांटती हैं। तो सिस्टर जी, आपने अपने ख़ानदान के बारे में भी थोड़ा बताया, अपने बारे में भी थोड़ा बताया, तो थोड़ा सा हमें अपनी बुलाहट के बारे में बताएं कि ये जो बुलाहट का बीज बोया गया ये कहाँ से शुरू हुआ और कहाँ से आपने महसूस किया कि मेरी ये बुलाहट सिस्टर बनने की है। मुझे ये आज अपने ख़ानदान को मुतारफ़ कराने पर फ़ख्र महसूस हो रहा है और ये उनका हक है कि उनकी तारीफ़ की जाए। जी जी बिल्कुल। क्योंकि मैंने देखा है कि जो उनको शुरू से ही खुदा ने फजल और बरकत दी है पुश्त दर पुश्त। क्योंकि मेरे दादाजी से पहले मेरे परदादाजी नंबरदार थे गांव के, उसके बाद मेरे दादाजी और फिर मेरे वालिद साहब और अभी मेरे भाई इस ज़िम्मेदारी को सर अंजाम दे रहे हैं। और मेरा जो गांव है वो 2 कम्युनिटी पर मुश्तमिल है, मुस्लिम और क्रिश्चियन कम्युनिटी, और दोनों ही वो आज तक अभी तक बहुत अच्छी तरह बाइज्जत कबूल कर रहे हैं। अच्छा सिस्टर जी, उधर ज्यादा जो है वो मुस्लिम कम्युनिटी है या क्रिश्चियन कम्युनिटी है कि ये बराबर का नंबर है? तकरीबन बराबर ही है दोनों। और मुझे आपकी बुलाहट को देखते हुए ऐसा लगता है कि ये एक अमन की बहुत बड़ी मिसाल है कि एक जगह पे इकट्ठे रहते हुए भी ये 2 कौमें जो हैं बड़े प्यार मोहब्बत से रहती हैं। तो सॉरी आपकी बात को इंटरप्ट किया, मुझे ये बात अच्छी लगी थी कि मुस्लिम और क्रिश्चियन कम्युनिटी पर ये गांव मुश्तमिल है और ये बड़े इत्तेहाद में रहते हैं। तो सिस्टर जी, आपने इस गांव में अपनी बुलाहट को कैसे महसूस किया? ये था कि हमारे गांव में बड़ी देर के बाद अभी चर्च बना है, इससे पहले कोई चर्च नहीं था। तो हमारा घर बहुत बड़ा है और था भी। तो जब फादर जी हम गांव में आते थे तो हमारे घर में ही इबादत का इंतज़ाम होता था। अच्छा। तो यहाँ तक कि जब गांव में किसी की शादी होती थी तो उनके निकाह की रसूमात और इबादत सब हमारे घर में तरतीब दी जाती थी और हुआ करती थी।
تو یوں مجھے بچپن ہی سے ایک روحانی ماحول ملا ہے، یہاں تک کہ جب سے میں نے ہوش سنبھالی ہمارے گھر میں ایک کمرہ جو ہے وہ دعا کے لیے مخصوص ہوا ہے. ابھی تو وہ ایک چیپل کی شکل اختیار کر گیا ہے، اور اس کو سنوارنے اور حفاظت کرنے والی میری اماں جی تھیں، جو بہت ہی خدا پرست اور دعا گو تھیں، اور ان میں جو خدا کے پیار کی شمع تھی وہ پورا گاؤں اس کی گواہی دیتا ہے. تو میں نے گھر سے ہی یہ ایمان کا جو بیج تھا وہاں سے ہی اپنے آپ میں دیکھا ہے کہ وہ بویا گیا تھا. میرے ماں باپ، یہ آپ کی بات بڑی ہوتی ہے، یہ بہت بڑی بات ہے کہ خاندان ہی میں اگر دعائیہ ماحول ہے تو پھر ضرور خدا جو ہے اس گھرانے میں سے اپنے لیے خدمت کرنے والے چنتا ہے، اور اس کی بڑی مثال آج آپ ہمارے سامنے ہیں. تو سسٹر جی یہ تھوڑا سا اپنی ابتدائی تعلیم کے حوالے سے بتائیں ہمیں کہ یہ تعلیم آپ نے کہاں سے حاصل کی، اور پھر یہ جو بلاہٹ کی انسپریشن ہے ایک تو گھر سے ہوگی، لیکن بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی خاندان میں ایک فرد ہوتا ہے جو کہ ہمیں اس بلاہٹ کو پہچاننے میں مدد کرتا ہے، یا آپ نے یہ بلاہٹ کی پہچان یا پرکھ کہاں سے کی؟ میں نے اپنی ابتدائی تعلیم اپنے پیرش کے مشنری اسکول سے حاصل کی. اس کے بعد میں ہاسٹل میں چلی گئی رینالا خورد، یہ بھی فرانسسکن مشنری آف میری کا تھا، ہاسٹل بھی اور اسکول بھی. اور ادھر میں نے پہلی دفعہ سسٹرز کو دیکھا تھا. تو جب میں نے سسٹرز کو دیکھا تو جو دل میں میری خواہش بچپن میں تھوڑی سی لگی تھی وہ اور زیادہ تیز ہونے لگی سسٹرز کو دیکھ کے. تو پھر جب میں نے میٹرک کیا تو میں نے اپنی اماں جی سے بات کی کہ میری خواہش ہے کہ میں سسٹر بنوں. تو میری اماں جی کہنے لگی کہ آپ کے والد صاحب نہیں مانیں گے کیونکہ آپ نے بڑے وہ لاڈ پیار سے زندگی گھر میں گزاری ہے. ظاہری بات ہے ہمیں ہر چیز جو ضرورت تھی ملتی تھی اس کے مطابق، وقت کے مطابق. تو کہہ رہے تھے کہ آپ کے باپ کہیں گے کہ ان کا خیال تھا کہ یہ زندگی بہت مشکل ہے تو میں کیسے اس کو اپنا بالکل والدین سوچتے ہیں. اس وجہ سے میرے والد اجازت نہیں تھے دے رہے. تو پھر میں نے اپنی اماں جی کو کہا کہ آپ دعا کریں، میں بھی دعا کرتی ہوں. ہم نے دعا کی، اور جب پھر بھی میں نے اپنی اماں جی کو انسسٹ کیا کہ وہ میرے والد سے پوچھیں. جب انہوں نے پوچھا تو انہوں نے کہا ایلس کو بولیں کہ آگے تعلیم جاری رکھیں. تو پھر میں رینالا سے میٹرک کرنے کے بعد لاہور چلی گئی. ادھر وہ ہاسٹل تھا ہائر ایجوکیشن کے لیے. تو پھر وہاں میں نے گورنمنٹ آف کالج سے اپنی ہائر ایجوکیشن حاصل کی. اور یہ بھی جو ہاسٹل تھا وہ فرانسسکن سسٹرز کا تھا. تو مجھے ان کے نزدیک رہنے کا بہت ہی ایکسپیرینس ہوا ہے، اور انہی کو دیکھ کے میرے دل میں یہ بلاہٹ کی جو خواہش تھی وہ زیادہ بڑی. واہ سسٹر جی، یہ تو مطلب کیا کہنا چاہیے، کتنی خوشی مجھے آج ہو رہی ہے یہ ساری باتیں سن کے کہ ایک تو گھر میں ہی چیپل تھا، چیپل کے بعد پھر آپ کے والدین نے آپ کو اس بلاہٹ کے لیے کتنی تقویت بخشی ہے. تو یہ یقیناً آپ کی اولین تو اپنی خواہش، پھر والدین کا بڑا کردار رہا کہ آپ کی اس خواہش کو پروان چڑھائیں. سسٹر جی میں نے سن رکھا ہے کہ آپ نے پاکستان کے علاوہ دوسرے ممالک میں بھی اپنی خدمات سر انجام دی ہیں. تو تھوڑا سا ہمیں ہمارے ناظرین کو اس کے حوالے سے بتائیں کہ آپ نے کتنے ممالک میں اپنی خدمت سر انجام دی. فادر جی میں 15 دسمبر 1964 میں پیدا ہوئی. 15 دسمبر کو میری سالگرہ بھی ہوتی ہے. تو چلے ٹھیک ہو گیا. تو اس 15 دسمبر کو 15 تاریخ میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ کافی جو میں نے نویشیٹ بھی اسی تاریخ پہ شروع کی، میں نے فائنل بھی آپ 15 کو کیا. اور انفارچونیٹلی میری ماما جی کی ڈیتھ بھی 15 کو ہو گئی، اور اسی دن میرا برتھ ڈے تھا. لیکن میں نے پوچھا، سوال کیا خدا سے، بہت اچھا مجھے جواب ملا. تو ابھی میں یعنی کہ ان کو کبھی بھول نہیں سکتی، وہ بہت اچھا مجھے گفٹ دے گئی ہیں. تو میرا جو فائنل تھا وہ 15 اکتوبر 1993 میں ہوا تھا. تو جس دن میرا فائنل تھا اسی دن ہی مجھے روم سے ہماری سپیریئر جنرل نے مطلب کہ اناؤنس کر دیا تھا. اچھا، جس دن پروفیشن ہوا اسی دن ہی مجھے، کیا بات ہے، اسی دن مجھے باہر کا مشن مل گیا تھا کہ مجھے انہوں نے رشیا کے لیے چنا تھا. اور اس سال ہی ہم ادھر رشیا میں نئی کمیونٹی، فرانسسکن نئی کمیونٹی شروع کر رہے تھے، اور اس کمیونٹی کی ایک میں ممبر تھی. کیا بات ہے، زبردست. تو یہاں سے پھر میں یعنی کہ تھوڑا ٹائم لگا پاسپورٹ ویزا وغیرہ تیاری کرنے کے لیے، لیکن اسی دن سے 93 سے میں نے شروع کیا کہ میں ابھی مشن پہ ہوں. تو پھر جب میں ادھر سے پاکستان کو چھوڑا تو 94 تھا، لیکن 93 سے میرا مشن شروع ہو چکا تھا. تو پھر سب سے پہلے میں روم گئی. وہاں ظاہری بات ہے ہماری ہمارا مدر ہاؤس ہے، سپیریئر جنرل ادھر ہے. تو کافی
پاک جگہوں کی زیارت کرنے کا موقع ملا. میں کافی دیر ادھر تھوڑی دیر ٹھہری تھی. اس کے بعد انہوں نے مجھے فرانس بھیجا تاکہ میں فرینچ زبان سیکھوں, کیونکہ یہ جو جدھر مجھے مشن ملا تھا یہ فرینچ اسپیکنگ کمیونٹی تھی. تو پیرس میں نے فرانس میں 1 سال جب میں نے فرینچ زبان کو ختم کیا تو میں نے اگلے سال رشین زبان شروع کرنی تھی. تو میری سپیریئر جنرل نے مجھے بلا لیا روم میں کہ مجھے اس کی بات کو سننا ہے. جب میں ادھر گئی روم, چھٹیاں تھیں تھوڑی, تو وہ مجھے کہنے لگے کہ میں نے آپ کے مشن کی ڈائریکشن چینج کر دی ہے. یعنی کہ رشیا کے بجائے کہتے مجھے ابھی ارجنٹ ضرورت ہے لیبیا میں. تو میں تھوڑی دیر کے لیے تو, لیکن میرے لیے ادھر بھی, کیونکہ میں رشیا کو بھی نہیں تھی جانتی, لیبیا کو بھی نہیں تھی جانتی, دونوں جگہیں آپ کے لیے. تو پھر میں نے خدا پہ چھوڑ, میں نے کہا ٹھیک ہے, میں نے قبول کیا. اور پھر میں فرانس سے 2 سال اسٹڈی ختم کرنے کے بعد لیبیا میں چلی گئی. صحیح. تو لیبیا میں اس وقت یعنی کہ ہمارا جو رول تھا 5 سال کے بعد گھر میں چھٹی آنے کے لیے موقع ملتا تھا. پہلے یہ بہت بڑی قربانی تھی, مجھے پتہ ہے, کیونکہ میں جتنی کلوز تھی اپنی فیملی کے ساتھ اتنی ہی بڑی خدا نے مجھ سے قربانی مانگی, میں دور چلی گئی. لیکن وہ جو فاصلہ تھا وہ خدا کے فضل سے اتنا مطلب مجھے محسوس نہ ہوا. وہ کمیاں کافی پوری ہوتی رہیں. گو یہ زندگی مشکل تھی لیکن مجھے کوئی کسی مشکل نے رکاوٹ. جب خدا کو ہاں کر دی جائے نا, تو پھر جو دوریاں ہوں یا سفر ہوں تو وہ خدا خود جو ہے نا فل کرتا رہتا ہے, اور یہی آپ نے اپنی زندگی میں تجربہ کیا. تو لیبیا میں سسٹر جی آپ نے اپنی خدمات سر انجام دی, اس کے علاوہ یا پھر تھوڑا سا اس کے بارے میں ہمیں بتائیں. لیبیا میں ٹیچنگ کر رہی تھی, انٹرنیشنل اسکول تھا لیبین, اور آفٹرنون میں پاسٹر ورک کرتی تھی. تو میں نے 5 سال ادھر کام کیا ہے, بلکہ 5 سال جی. اس کے بعد میری ٹرانسفر جو تھی وہ تونیزیا میں ہو گئی. اور یہ جو ہمارا پروونس تھا یہ شروع سے ہی لیبیا, تونیزیا, الجیریا اور موروکو 4 کنٹری پہ مشتمل تھا. ان کا ایک ہی پروونس تھا. تو پھر جب ہماری ٹرانسفر ہوتی تھی تو ایک کمیونٹی ایک ملک سے دوسرے ملک میں ہو جاتی تھی. تو پھر میں نے بہت زیادہ ٹائم جو ہے وہ تونیزیا میں گزارا ہے, اور وہاں میں ایجوکیشن فیلڈ میں کام کر رہی تھی. میرے پاس ایک بہت بڑا ٹیچر ٹریننگ سینٹر تھا جس میں ڈائریکٹرز تھے. تو میرے ساتھ اور بھی ایک ٹیم تھی جو ہم سب مل کے کام کرتے تھے. تو ادھر کا سسٹم جو تھا ایجوکیشن کا بہت اچھا تھا. میں نے ان لوگوں سے بہت کچھ سیکھا, اپنی ٹیم سے بھی بہت کچھ سیکھا. تو اس طرح ہم پورے ملک میں سرکولیٹ ہوتے تھے فارمیشن دینے کے لیے, جو لانگ ڈسٹینس پہ تھے, لیکن ہم اس سینٹر میں بھی آرگنائز کرتے تھے. اور مجھے بہت اچھا لگا کہ ان کا جو ایجوکیشن سسٹم تھا وہ زبردست تھا, اور مجھے بھی خدا نے موقع دیا کہ تاکہ میں ان کو اچھی طرح جان سکوں. میں ایک اسکول کی پرنسپل بھی رہ چکی ہوں ادھر. تو بہت ہی یعنی کہ اعلیٰ قسم کی ہر بچے سے لے کر بڑے تک ان کی ایجوکیشن جو ہے اس کی میں تعریف کرتی ہوں اور داد دیتی ہوں. ٹھیک ہو گیا. بلکہ وہ یہ عربی کنٹری ہیں, کٹر مسلم کنٹری ہیں, اور میں نے ان کو پریکٹیکلی دیکھا ہے کہ جیسے ان میں گاسپل ویلیوز ہیں ان کو پریکٹس کر رہے ہیں. اور میں کویسچن بھی کرتی تھی کہ یہ لوگ کیوں اتنے اچھے ہیں, کیوں اتنے کمیٹیڈ ہیں, کیوں ڈیڈیکیٹڈ ہیں, اتنا کام اپنے ذمہ داری سے کرتے ہیں. سسٹر جی میں آپ سے سوال کرنا چاہتا تھا لیکن آپ نے خود ہی جواب دے دیا, کیونکہ لیبیا میں خدمت کرنا ایک خاصا چیلنج تھا آپ کے لیے, لیکن آپ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ وہاں پر بھی اپنے ایمان کا بیج بویا. جیسے آپ نے کہا کہ ان لوگوں میں آپ نے گوسپل ویلیوز دیکھی ہیں, تو یقیناً وہ آپ لوگوں ہی کی زندگی کو دیکھتے ہوئے انہوں نے سیکھی ہوں گی. سسٹر جی جیسے کہ آپ نے مختلف ممالک میں اپنے ایمانی تجربہ کیا ہے, اور آپ نے یقیناً وہاں پہ خاندانوں کے ساتھ بھی آپ کا انٹریکشن رہا ہوگا, اور یہ سال بھی خاندانوں کے لیے ہی منتخب کیا گیا ہے. تو میں چاہوں گا کہ آپ ہمارے پاکستانی کانٹیکسٹ میں ہم لوگ اکثر دیکھتے ہیں کہ خاندان بہت سارے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں, بہت سے مسائل ہوتے ہیں. تو خاندانوں کے سال میں آپ ہمارے خاندانوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ فادر جی مجھے 3 مختلف براعظم کا ایکسپیرینس ہوا ہے ان کے کلچر کا, یعنی کہ افریقہ, نارتھ افریقہ, ان کا جو کلچر وہ زیادہ یورپ کی طرح ہی ہے, اور یورپ میں اور عربی کنٹریز میں. ٹھیک ہے. تو ان لوگوں میں نے جب ڈفرنس دیکھا, ہمارے ساتھ آسمان زمین کا فرق ہے, کیونکہ ہماری ادھر جو فیملی سسٹم ہے وہ کافی یونائٹڈ سسٹم ہے. تو ادھر یورپ میں تھوڑا ان کا بھی ایک کوالٹی لائف ہے لیکن ایک ڈفرینٹ کلچر ہے. عربی
कंट्रीज में कुछ हमारी तरह ही है, सही। काफ़ी वार्म लोग हैं और अच्छी तरह वेलकम करते हैं, बल्कि उनकी तो ज़ुबान के एक्सप्रेशन जो हैं वो भी बहुत ही अच्छे हैं। अच्छा। जब खाना खाएं तो आपको कहेंगे अरबी में शैय तैयबा, फिर जब आप मतलब मज़ीद आपको थोड़ा इनकरेज करने के लिए बिशफे, तो आप किसी को जानते हैं या नहीं जानते वो आपको विश करेंगे। अगर कोई शॉपिंग के लिए आप जा रहे हैं तो चीज़ खरीदेंगे, वो कहेंगे आपको नसीब हो। यानी कि बहुत अच्छी लैंग्वेज है। अरबिक मैंने अरबिक भी सीखी है, फ्रेंच भी सीखी है, क्योंकि ये कंट्री जो जिसके साथ काम करना तो उनके लिए ज़रूरी था। जी, तो हमारे इधर भी मैं जब पाकिस्तान में आई हूँ तो मुझे कुहाट जाने का मौका मिला सिस्टर्स के साथ, तो उधर फादर राहत विलियम ने हमें एक फैमिली के साथ विजिट कराई, और उस घर में उनकी जो मामा थी वो 90 इयर्स की हैं, और उस घर के 50 लोग थे। अच्छा। लड़के शादीशुदा, मतलब उनके बड़े बड़े बच्चे हैं, जवान हैं। तो मैं हैरान होगी कि ये इस दौर में यूनाइटेड फैमिली को देखना। नहीं, वाकई ये वाकई बहुत बड़ी मिसाल है कि अगर 50 लोग जो है एक खानदान में मुत्तहिद रह रहे हैं तो बड़ी बात है, बहुत बड़ी। तो मैंने सवाल किया कि आप लोग कैसे ये पूरा इंतजाम करते हैं, क्योंकि खाना पकाना इतने लोगों के लिए। तो कहते हैं हमारी बारियां लगी हुई हैं। मुझे बड़ा अच्छा लगा कि नाश्ता कौन बनाता है, लंच कौन करता है और शाम को कौन करता है। तो बड़े अच्छे तरीके से कह रहे थे जा रहा है। तो मैं अपने खानदान की भी मिसाल देती हूँ, क्योंकि हम लोग भी, मेरे भाइयों की शादी हो गई थी, हम 25 लोग थे। सही। बच्चे काफी बड़े थे, तो फिर भी हम इकट्ठे रह रहे थे। पूरे गांव में मिसाल है यूनाइटेड फैमिली। तो अभी भी वो बेशक उनको जबरदस्ती अलहदा किया था ताकि अपनी जिम्मेदारियां संभालें, अपना उनका घर है, लेकिन आज तक अभी भी वो इकट्ठे रह रहे हैं। तो हमारे लिए सबसे बड़ी मिसाल खानदानों की, जैसे ये साल इकरार दिया गया खानदान के लिए, पाक खानदान एक मिसाली एग्जाम्पल है हमारे पास। बिल्कुल बिल्कुल। तो बच्चों के लिए यानी कि अगर हम सारा कुछ जो है वो अपने घर से सीखते हैं, मैं तो ये कहूँगी। तो जो घर से हमने सीखा होता है वो ही आगे हम लोगों तक पहुंचाते हैं या अपनी जिंदगी में प्रैक्टिस करते हैं। तो बच्चों को चाहिए कि अपने वालिदैन की इज्जत करें जितनी भी कर सकते हैं, क्योंकि उनसे बरकतें हासिल करें। उनकी दुआएं, उनकी बरकतें हमें जिंदगी में कामयाब करती हैं। ये मैंने एक्सपीरियंस किया है। ठीक है, तो घर से जो भी हम सीखते हैं वो ही पूरी जिंदगी हमारे खून में रच बच जाता है। तो उसी की बुनियाद पे हम उनको डेवलप करते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे जो वैल्यूज़ हैं वो अपने खानदान से लेते हैं और आगे बढ़ के हम उनको ज़्यादा नखार दे देते हैं या प्रैक्टिस में लाते हैं और दूसरों की खिदमत करते हैं। वाह सिस्टर जी, आपके तजर्बात से, आपकी गुफ्तगू से हमने बहुत कुछ सीखा है, और यकीनन जो तजर्बात आपने आज बांटे हैं तो हमारे नाजरीन के लिए भी ये बड़े पुरमानी होंगे, क्योंकि बुलाहट की कहानी या बुलाहट के वाक़यात आप लोगों के साथ बांटना ये गैर मकसद के तौर पे नहीं है। इसके पीछे गहरा मकसद है कि हम लोग बुलाहट की कहानी से अपनी बुलाहट को पहचानें, और यकीनन आज अपने सिस्टर जी की बुलाहट से बहुत कुछ सीखा होगा। और यकीनन नौजवान ज़रूर इस प्रोग्राम को जब देखें तो सिस्टर जी की बातों पे गौर कीजिएगा कि कैसे बुलाहट को महसूस किया और हमने अपनी ज़िंदगी में ये बुलाहट कैसे पहचाननी है। सिस्टर जी, आज आपको एक बार फिर से मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल के हमारे साथ अपना ये वक्त गुजारा है। यकीनन हमारे नाजरीन के लिए ये देखने का एक अच्छा मौका है कि देख के इनकी ज़िंदगी से सीखें। तो आखिर में मैं एक बार फिर से शुक्रिया अदा करता हूँ अपने फजीलत माब आर्च बिशप डॉक्टर जोसेफ अरशद का, जो हमें ये मौका फ्राहम करते हैं कि हम बुलाहट के इस कहानी को, बुलाहट के इस हकीकी वाक़े को लोगों तक पहुंचा सकें। मैं अपनी आवे मारिया कैथलिक टीवी की पूरी टीम की तरफ से सिस्टर जी आपका शुक्रिया अदा करता हूं, और तमाम नाजरीन को याद करा दूं कि आपके कमेंट्स हमारे लिए ये बहुत मुफीद होते हैं, बहुत मानी रखते हैं। तो मेहरबानी करके जब इसको देखें चैनल को लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए और कमेंट भी कीजिए और शेयर भी कीजिए, ताकि बहुत सारे लोग इस बुलाहट की कहानी से मुस्तफीद हो सकें। आप सबका बहुत शुक्रिया।